अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन वीजे के बारे में, जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं और कुछ अहम मालूमात हैं डीएनए टेस्ट से रिलेटेड। काफ़ी ज़्यादा जो लास्ट वीडियो मैंने बनाई थी उस पर कमेंट आए हैं, उसको आंसर करूंगा और काफ़ी अहम जो इस वक्त डेवलपमेंट्स हो रही हैं उस पर बात करेंगे। उसके बाद एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाते वक्त आप कितना कैश जो है अपने साथ ले जा सकते हैं, ये भी मैंने लास्ट वीडियो में इंसिडेंट जो हो रहे हैं उस पर बात की थी। तो उस पर काफ़ी दोस्तों की तरफ से कमेंट आए हैं कि कितना कैश हम बाई लॉ लेके जा सकते हैं एक कंट्री से दूसरी कंट्री। फॉर एग्जांपल स्पेन से अगर आप पाकिस्तान जा रहे हैं तो कितना कैश लेके जा सकते हैं, इस पे बात करेंगे। उसके बाद 3,000 सैलरी वाली 1 लाख नौकरियों की अनाउंसमेंट की गई है, किस मुल्क की तरफ से कौन से लोग एलिजिबल होंगे, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करूंगा कि 1500 यूरो महीना अमदाद की seguridad सोशल ने नई अनाउंसमेंट की है, किन के लिए है, कौन ले सकेंगे, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाते हुए आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। एक तो 3,000 सैलरी वाली जो 1 लाख नौकरियों की अनाउंसमेंट हुई है, इसका लिंक नंबर 1। लिंक नंबर 2 1500 यूरो जो महीना अमदाद की अनाउंसमेंट हुई है, इसका लिंक नंबर 2 आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है वीडियो को लाइक लाजमी किया करें, और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन वीजा के बारे में ताज़ा तीन अपडेट क्या है, डीएनए टेस्ट से रिलेटेड क्या अपडेट्स हैं। सबसे पहले तो मैं बात करूंगा डीएनए टेस्ट की, क्योंकि इस वक्त सबसे ज्यादा अगर फैमिलियां जो है वो परेशान है, फैमिलीज, वो डीएनए टेस्ट से रिलेटेड है। डीएनए टेस्ट जो है वो होने के बाद 5 से 6 महीने हो चुके हैं, अभी तक फैमिलीज को कोई आंसर नहीं आया। यहाँ पे सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम होता है फैमिलीज को वो ये होता है कि डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट क्या आएगी। ये भी जहन में रखें कि डीएनए टेस्ट जो है वो बिल्कुल हतमी नहीं होता, इसके अगेंस्ट आप अपील भी कर सकते हैं, कुछ मिस्टेक्स भी हो सकती हैं। ज्यादातर जो है ये अभी तक जो डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट्स हैं इस पे 99% करेक्शन ही आती है, लेकिन बहुत मरतबा जो है इस पे मिस्टेक्स भी आती हैं। इसका रिव्यू भी कर सकते हैं आप, डीएनए टेस्ट अपने तौर पे भी करवा सकते हैं और इसके बारे में अपील भी कर सकते हैं। इस वजह से एक तो फैमिलीज को ये जान लेना चाहिए कि ये बिल्कुल जो है वो पत्थर पे लकीर नहीं होनी चाहिए अगर डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट इस तरह से आती है, क्योंकि बहुत ज्यादा फैमिलीज को बिला वजह कुछ प्रॉब्लम्स का सामना भी करना पड़ा है। अब दूसरी बात जो है वो ये है कि अगर आपको 5 महीने हो चुके हैं, 6 महीने हो चुके हैं, डीएनए टेस्ट तमाम फैमिली के हो चुके हैं, फॉर एग्जांपल पाकिस्तान में हो चुके हैं, यहाँ पे स्पेन में जिनका होना था वो भी हो चुका है, लेकिन रिजल्ट जो है वो आने के बाद एम्बेसी में सबमिट हो चुका है और 5 से 6 महीने मजीद गुजर चुके हैं, अभी तक एम्बेसी ने कोई भी कांटेक्ट नहीं किया और ना ही कोई किसी तरह की डेवलपमेंट है आपके केस में। तो ऐसी बहुत सारी फैमिलीज है, ऐसे बहुत सारे केसेस है जिनके साथ इस वक्त ये सब कुछ हो रहा है। एक तो चीज जहन में रखें कि जुलाई अगस्त का महीना जिन जिन केसेस में आ जाता है उन केसेस में ये 2 महीने जो है 2 महीनों को 1 महीना कंसिडर किया करें, क्योंकि ये फिर उस वक्त हाफ स्टाफ होता है। हाफ स्टाफ जो है वो हॉलीडेज पे चला जाता है, जो जुलाई में जाता है वो अगस्त में वापस आता है, और जिन्होंने जुलाई में काम किया होता है वो अगस्त में छुट्टियों पे चले जाते हैं। तो इस तरह से अब सितंबर से जो है बाकायदा तौर पे आपकी फाइलों पे मजीद तेजी के साथ काम स्टार्ट होगा। अब यहाँ पे जो चीज आपको मैं मेन बताने लगा हूँ वो ये है कि जिनका टाइम 4, 5, 6 महीने डीएनए टेस्ट सबमिट होने के बाद भी गुजर चुका है वो बेफिक्र रहे। 99% चांस आपकी यही है कि आपका डीएनए टेस्ट बिल्कुल मैच कर गया है, करेक्ट है, आपकी फाइल ओके है। सिर्फ और सिर्फ अब आपका वीजा बाकी रहता है, जो कि किसी वक्त भी वो आपको कॉल करके टीसीएस वाले आपको बुला सकते हैं और आपको वीजा दे सकते हैं। क्योंकि जो पीछे सारा रिकॉर्ड जो भी चीजें सामने आई हैं, जिन जिन के केसेस में प्रॉब्लम आई है डीएनए टेस्ट में, उनको इतना ज्यादा लंबा टाइम पीरियड नहीं लगता। जैसे उनका डीएनए सबमिट होता है विद इन 1.5 मंथ जो है उनको लेटर रिसीव हो जाता है टीसीएस के जरिए कि आपका डीएनए टेस्ट मैच नहीं हुआ, और उसके बाद उनके केस को जो है वो रिफ्यूज कर दिया जाता है। तो इस वजह से जिनका टाइम काफी ज्यादा अरसा गुजर चुका है वो लाजमी तौर पे
اس چیز کو ذہن میں رکھیں اور تسلی میں رہیں۔ باقی جو ورک پرمٹ ہے، باقی جو وزٹ یا سیٹلمنٹ کے لیے والدین کے لیے ویزے ہیں، ان کے بارے میں یہی کہوں گا کہ جو والدین کا سیٹلمنٹ ویزا اس کی ایشو، اور جو آپ ورک پرمٹ ویسے ریلیشن کے بغیر اپلائی کر رہے ہیں، ان کو بھی کافی زیادہ ٹائم پیریڈ لگ رہا ہے اور کافی زیادہ سست روی کے ساتھ ان کا کام ہو رہا ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ ایک ملک سے دوسرے ملک جب آپ جاتے ہیں تو کتنا کیش آپ لے کے جا سکتے ہیں، بائی لا آپ کتنا الاؤ ہے آپ کو۔ میں نے لاسٹ ویڈیو میں بات کی تھی کہ بہت زیادہ احتیاط کریں، بہت زیادہ جو ہے وہ چیکنگ ہو رہی ہے ایئرپورٹس پہ، بہت زیادہ ایکٹیو ہے اس وقت نیشنل پولیس اور باقی جو ادارے ہیں جو منی لانڈرنگ وغیرہ یا اس طرح کا کوئی بھی کام کرتے ہیں، ان کی پکڑ دکڑ جاری ہے۔ تو یہاں پہ آپ کو جو بائی لا میں آپ کو بتاؤں کہ جو ایک کنٹری سے دوسری کنٹری آپ جاتے ہیں تو کیش کی صورت میں آپ میکسیمم کتنا لے کے جا سکتے ہیں، اس کی جو انٹرنیشنل لمٹ ہے وہ ہے $10,000۔ $10,000 یا ایکول اس کی جس ملک کی بھی کرنسی ہے وہ آپ لے جا سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ ایک چیز بہت زیادہ ضروری ہے سمجھنے کے لیے کہ وہ جو $10,000 کے ایکول یا €10,000 کے ایکول جو آپ نے اماؤنٹ لے کے جانی ہے، وہ لازمی طور پہ لیگل ہونی چاہیے۔ اس کا آپ کے پاس پروف ہونا چاہیے کہ کہاں سے آئی ہے، خواہ آپ کے پاس 3,000 ہے 4,000 ہے، اس کا بھی پروف ہونا چاہیے۔ آپ کی بینک سٹیٹمنٹ میں شو ہونا چاہیے کہ آپ نے بینک سے نکلوایا ہے یا کس سے لیا ہے، اس کا لیگل آپ کے پاس تمام پروف ہونا چاہیے، وہ بھی آپ کو پاس رکھنا ہوگا۔ اگر آپ چیک ہوتے ہیں تو پھر آپ کو وہ پروف لازمی طور پہ شو کرنا ہے۔ اگر آپ چیک نہیں کرتے ہوتے تو پھر تو آپ کی لک ہے، لیکن یہ یاد رکھیں کہ وہ چیک ہی اس لوگ بندے کو آگے کرتے ہیں ایئرپورٹ میں جب سکیننگ کے ذریعے پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے پاس تگڑی اماؤنٹ ہے، اس وجہ سے وہ آتے ہیں۔ اور خاص طور پہ یہاں پہ میں بتاتا چلوں کہ جو 500 کا نوٹ ہے اس کے پیچھے اس وقت ادارے بہت زیادہ پڑے ہوئے ہیں، کیونکہ 500 کا نوٹ یہ واحد نوٹ ہے جو سب سے زیادہ جو ہے وہ سنبھالا گیا ہے، جو مختلف جگہوں پہ اس کو سٹور کیا گیا ہے، جس کے پیچھے تمام ادارے ہیں کہ ان کو پکڑا جائے جن لوگوں نے یہ تمام کالا دھن سے مراد یہ ہے کہ جس کا ٹیکس پے نہیں کیا۔ بے شک آپ نے لیگل کمائے ہیں لیکن آپ نے ٹیکس پے نہیں کیا تو اس کو بلیک منی میں کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے یہ تمام معاملات چل رہے ہیں جس پہ آپ نے بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 3,000 سیلری والی 1,00,000 نوکریوں کی جو اناؤنسمنٹ کی گئی ہے یہ کن کی طرف سے کی گئی ہے۔ اصل میں ایک ملک ہے یورپی یونین کا اور شنجن کا، اس کو کنگ کہا جاتا ہے اور اس کا نام ہے جرمنی۔ وہاں پہ ہر سال جو ہے وہ لاکھوں کی تعداد میں جابز کی اناؤنسمنٹ ہوتی ہیں، تو اس سال بھی جو ہے وہ 1,00,000 سے اوپر جابز کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ یہ جو جابز ہیں کسی ایک سیکٹر میں نہیں ہیں، ڈیفرنٹ سیکٹرز میں ہیں، اور اس کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ یورپی یونین فرسٹ پرائیورٹی ہے، کہ یورپی یونین سے جو لوگ چاہتے ہیں وہاں پہ جا کے کام کرنا ان کے لیے یہ فرسٹ پرائیورٹی ہے۔ جرمنی اگر اوور آل دیکھا جائے اکنومیکلی اور جابز پوائنٹ ویو سے بہت زیادہ اچھا اور خوشحال ملک ہے، اور وہاں پہ جو لوگ جا کے کام کرتے ہیں ان کو مختلف فیسلٹیز بھی ملتی ہیں۔ تو اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں تو نیچے لنک نمبر 1 موجود ہے، وہاں پہ کلک کریں گے تو تمام سیکٹرز اور تمام معلومات آپ کو وہاں پہ مل جائے گی۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں €1,500 مہینہ امداد کی جو اناؤنسمنٹ کی گئی ہے سعودیہ سوسیال کی طرف سے۔ میں نے آج سے تقریباً 6 مہینے پہلے اور اس کے بعد بھی میں نے ویڈیو بنائی ہیں مختلف، جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو اوور ایج لوگ ہیں ان کے لیے مختلف امدادوں کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے اور آنے والے وقت میں مزید کی جائے گی۔ تو اسی طرح سے اب جو 52 ایئر سے زیادہ لوگ کی عمر ہے جن لوگوں کی، ان کے لیے یہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے۔ اگر تو آپ 1960 اور 2002 کے درمیان آپ کی پیدائش ہوئی ہے تو آپ یہ امداد اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ آپ کی جو فائنینشیل کنڈیشن ہے اس کو مین دیکھا جائے گا، آپ کی فائنینشیل کنڈیشن کیا ہے۔ اگر آپ ایلیجیبل ہوئے تو آپ کو یہ امداد لازمی طور پہ دی جائے گی۔ یہ سعودیہ سوسیال کی ایک اہم امداد ہے جس کے بارے میں آپ مزید اگر ڈیٹیل جاننا چاہتے ہیں تو نیچے لنک نمبر 2 آپ کو مل جائے گا، وہاں پہ کلک کر کے آپ خود بھی ریڈ اس کو
کر سکتے ہیں. یہاں پہ دوستوں ایک بات اور آپ کو بتاتا چلوں کہ انگریسو منیمم ویتال سے ریلیٹڈ یا دوسری جتنی بھی امدادیں ہیں فیملی سے ریلیٹڈ، اس کے لیے آپ نے انس کے دفتر سے رجوع کرنا ہے. ڈائریکٹ سگریتا سوشیال جو ہے اس نے ایک ادارہ بنایا ہے اپنا ذیلی ادارہ، جس کو انسٹیٹیوٹ نیشنل سگریتا سوشیال بولتے ہیں، انس کا دفتر. وہاں پہ آپ نے یہ تمام امدادوں کی معلومات اور وہیں پہ آپ نے یہ امدادیں اپلائی کرنا ہوتی ہیں. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.